मसीह के ज़िंदा पाक जलाली और बाबरकत नाम में सबको सलाम। अज़ीज़ों, आज जो मैं टॉपिक लेके आई हूँ वो बहुत अहम टॉपिक है। वो टॉपिक ये है कि हमारे इर्द गिर्द बाज़ औक़ात ऐसे लोग हैं, ऐसे मसीही लोग हैं जो कि अक्सर अपने आप को मसीह कहलाने से शर्माते हैं। उनकी ज़िंदगी में बाज़ औक़ात इस तरह का टाइम आ जाता है कि वो शर्मा जाते हैं, वो इकरार नहीं कर पाते हैं कि हम मसीह हैं या हम क्रिश्चियन हैं। तो क्यों इस तरह उनका ईमान क्यों इतना कमज़ोर है, क्यों वे इस तरह शर्मा जाते हैं, जबकि वो वाज़िया जानते हैं। कलाम में वाज़िया लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने खुद फरमाया है कि जो मेरा इनकार करेगा या जो मुझसे शर्माएगा, क़यामत के दिन मैं उससे शर्माऊँगा। जो मेरा इनकार करेगा मैं उसका इनकार करूँगा। तो फिर जब इतना वाज़िया कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है तो फिर क्यों आजकल के लोगों का ईमान इतना कमज़ोर है। अब हम पढ़ते हैं। पौलुस रसूल रोमियो पहला बाब 6 आयत में लिखता है, क्योंकि मैं अंजील से शर्माता नहीं। हमारा आज का टॉपिक भी यही है। इसलिए कि वो हर एक ईमान लाने वाले के वास्ते पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते निजात के लिए खुदा की कुदरत है, इस वास्ते के उसमें खुदा की रास्तबाजी ईमान से और ईमान के लिए ज़ाहिर होती है। जैसा लिखा है कि रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। अब पौलुस क्यों कर ये कह रहा है कि मैं अंजील से शर्माता नहीं। ऐसा लगता है बज़ाहिर ये बात बहुत अजीब सा बयान है। खुशखबरी के बयान में क्यों कोई शर्म का जिक्र करे। मिसाल के तौर पर एक शख्स जिसने एड्स का इलाज दरियाफ्त कर लिया हो, इस बात का ऐलान करने के लिए अपनी बेहद शर्मिंदगी पर काबू पाना पड़ेगा। या एक शख्स जिसने कैंसर का इलाज ढूंढा हो, इसे अपना मुंह खोलने के लिए इस शदीद शर्मिंदगी पर गालिब आना होगा। क्या वो मीडिया पर आकर कहेगा मैं, या वो बस कह देगा। सलीब के बारे में कोई ऐसी बात क्यों है जो कहना मुश्किल है। दरहकीकत मार्टिन लॉयड जोन्स ने कहा, अगर आपने अंजील की मनादी करते हुए कभी शर्म महसूस नहीं की है कि शायद इसलिए कि आप अंजील को समझते नहीं हैं। हैरान कुन तौर पर वो लोग जो खुद को मसीही कहते हैं शर्म महसूस करते हैं। हमारी मसीही ज़िंदगियों में हम सब ने किसी ना किसी मुकाम पर शर्म महसूस की है। हमने अपना मुंह बंद रखा जब हमें बोलना चाहिए था। और मैं ये इस पैगाम के बारे में नहीं कह रही जो कि सुनाना आसान है, यानी यीशु आपसे प्यार करता है और आपको खुश करना चाहता है। क्यों कोई मसीही प्रोफेसर यूनिवर्सिटी में स्टाफ के सामने खड़ा होकर खुलकर अंजील की मनादी नहीं कर सकता। खैर, हम कबूलियत चाहते हैं और हम जानते हैं कि हमारे पास वो कलाम है जो मुस्तरद किया जाएगा। और हम इस पैगाम जितना मजबूती से थामे रहते हैं और जितना ज़्यादा हम इस कलाम की मनादी करते हैं, उतना ही ज़्यादा हमारे आसपास के लोग हमारे दुश्मन बन जाते हैं और तब हम शर्म महसूस करने लगते हैं। पौलुस खुदा के फजल से और रूह की ताकत से इन सब बातों से बालातर होकर कहता है, मैं शर्माता नहीं हूँ। ये हमारे लिए एक मिसाल है। वो इसकी कीमत जानता था। क्या ऐसा नहीं? लोगों में रद्द किया जाना, कैद और बिलाखिर मौत। हमारे पास वो पैगाम है जो रद्द किया जाएगा, बिल्कुल यसाया 6 बाब की तरह। कोई भी आपकी नहीं सुनेगा। आप मनादी करते जाएं। पहली सदी में शर्म और इज़्ज़त को बहुत
اہمیت حاصل تھی۔ در حقیقت یونانی اور رومی دنیا ایسی دنیا تھی جہاں مرد عزت چاہتے تھے اور شرمندگی سے دور رہتے تھے، اور یہ مسائل انتہائی تشویش کے حامل تھے۔ ہومر لکھتا ہے اعلیٰ اچھائی یہ تھی کہ آپ کے بارے میں اچھی رائے رکھی جائے، اور سب سے بڑی برائی یہ کہ لوگ آپ کے بارے میں بری رائے رکھیں۔ لوگ ندامت سے بچتے تھے، وہ عزت حاصل کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ پولس رسول نے میرے خیال سے آپ کہہ سکتے ہیں ایک احساس شرم والے معاشرے اور غیرت کی متلاشی تہذیب میں خدمت کی، اور وہاں وہ سرعام منادی کر رہا تھا جو کہ ان لوگوں کے خیال میں عوام میں سرعام شرمندہ کیے گئے شخص کے بارے میں پیغام تھا، تو ان کے نزدیک یہ پیغام جارحانہ تھا، توہین آمیز تھا، کند ذہن تھا، بے وقوفانہ تھا، احمقانہ تھا۔ پہلا کرنتھیوں پہلا باب اس کی 21ویں آیت کھولیں، اور صرف میں آیات کے دوسرے حصے کو پڑھنا چاہوں گی، اس لیے کہ جب خدا کی حکمت کے مطابق دنیا نے اپنی حکمت سے خدا کو نہ جانا، تو خدا کو یہ پسند آیا کہ اس منادی کی بے وقوفی کے وسیلے سے ایمان لانے والوں کو نجات دے۔ صلیب کا پیغام جس کی منادی ہوئی ان کے نزدیک توہین آمیز، عجیب اور نامعقول تھا، اور خدا نے اس پیغام کو ان کی نجات کے لیے استعمال کیا جو اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ صلیب کا پیغام ان کے نزدیک بے وقوفی اور شرم کی بات کیوں تھی۔ اول، صلیب کے ساتھ ایک شرمناک بدنما داغ منسلک ہے۔ یہی وہ بات ہے جس پر لوگوں کا دھیان سب سے پہلے جاتا ہے۔ اگرچہ ہمارے زمانے کے لوگوں کو اس کا علم نہیں، کیونکہ ہمارے ہاں لوگوں کو مصلوب نہیں کیا جاتا۔ پہلی صدی کے لوگ مصلوبیت سے اچھی طرح واقف تھے۔ میں آپ کو واپس 8 آیت کی طرف متوجہ کرواتی ہوں، کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، اور پھر آیت 22 اور 23 میں ہے کہ چنانچہ یہودی نشان چاہتے ہیں اور یونانی حکمت کی تلاش کرتے ہیں، مگر ہم اس مسیح مصلوب کی منادی کرتے ہیں جو یہودیوں کے نزدیک ٹھوکر اور غیر قوموں کے نزدیک بے وقوفی ہے۔ بے وقوفی یونانی میں موریا، جس سے مورن یعنی پاگل مراد ہے۔ یونانی حکمت چاہتے ہیں، انہیں بے وقوفی ملی۔ یہودی نشان چاہتے تھے، انہیں ٹھوکر ملی۔ خدا نے انہیں وہ دیا جو بالکل اس کے برعکس تھا۔ وہ چاہتے تھے یہودیوں کو سیکنڈلون، ایک مصلوب مسیحا جو بدنام، عجیب، ناگوار، ناقابل یقین تھا، دیا گیا، اور یونانیوں کے لیے جو پوشیدہ اور بہترین علم کی تلاش میں تھے، یعنی کچھ اعلیٰ اور عظیم اور شاندار، کی ان کے نزدیک کائنات کے ابدی خالق خدا کے مصلوب ہونے کی بات بے وقوفی تھی۔ دونوں طرف سے مصلوب ہونے کے بدنما داغ نے انجیل کے پورے تصور کو مکمل طور پر مضحکہ خیز بنا دیا۔